में दुनिया होगी उस दिल में अल्लाह नहीं आते मेरे प्यारों। सबसे पहले इस दुनिया को दिल से निकालो, इसलिए कह रहे हैं दुनिया से निकलो, तबलीग में जाओ। यहाँ बैठ के दीन समझ नहीं आएगा, निकलो यहाँ से। गोबर के माहौल में बैठ के गोबर की बुनियाद थी, गोबर के माहौल से निकलो, वापस आओ, फिर पता चलेगा किस गोबर में बैठा था। मेरे प्यारे दोस्त बुजुर्गों, ईमान बनेगा कैसे? बहुत आसान काम है, आसानी बता रहा हूँ। मैं 2001 में तबलीग के काम में शेरोजा लगा। अजान कितने बजे हैं? 8:15 अजान है, 8 बजे अजान है, 8:15 अजान है। ईमान, मैं 2001 में तबलीग में शेरोजा लगा। मैं दुनिया बहुत देख के अल्लाह ने मुझे दिखाई थी। पहली रात मस्जिद में गुजारी, सब दुनिया। मैं मोबाइल छोड़ के आया था। 20 बच्चों से कहा 72 घंटे, बच्चे बस 72 घंटे मुझसे बात न करना। जो दुनिया से कटता है अल्लाह उसको कुछ और दिखाता है, जो दुनिया साल साथ लेके जाता है उसको भी इसमें कुछ नजर नहीं आता, वो भी बेचारा दुनिया बनाने में लग जाता है। मैं 3 दिन दुनिया से कटा, पहली रात को अल्लाह ने सब कुछ समझा दिया। ये मोबाइल की लाइट है ना, ये लाइट, ये अभी इतना काम नहीं देगी भाई। ये देखो मैं लगा रहा हूँ, कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन अंधेरे में बहुत काम देती है क्योंकि लाइट है। मेरे दिल में अंधेरा था, इसलिए एक रात में अल्लाह ने बात समझा दी कि मसला कहाँ फंसा है। तो 2000 में मैं तबलीग में शेरोजा लगा। फिर क्या किया? मैंने एक काम किया। मुझे बुजुर्गों ने क्या किया? कहा कि सईद अनवर एक काम कर लो। तुम क्या करो? अल्लाह के नबी को अल्लाह ने कहा तुम भी करो। कुरान में कि वस्बिर नफ्सक मअल लदीना यदून रब्बहुम बिल गदात दफा, हर 12 घंटे में एक दफा, सुबह शाम 2 दफा वहां बैठा करो जो लोग अल्लाह की बात कर रहे हैं। ये नबी को हुक्म है कुरान में। जब नबी आए बाहर, ये आयत सुन के खुश हुए और आके बैठे। कहा क्यों बैठे? कहा आज मुझे अल्लाह ने आयत भेजी है कि मुझे कहा है मैं इन लोगों के साथ बैठ के अल्लाह को मैं भी सुनूं। कहा कुर्बान जाऊं अल्लाह के, जिसने मुझे ऐसी उम्मत दी है, जैसे मुझे हुक्म दिया उसकी बात सुनूं। तो नबी को भी हुक्म है अल्लाह की बात सुबह शाम सुनना। अपने नफ्स को सब्र के साथ, ए नबी तुम भी जोड़ो इन महफिलों में। मेरी आपसे गुजारिश है, ईमान दिल में उतारना चाहते हो, क्रिकेटर बनना चाहते हो, रोज प्रैक्टिस करो। डॉक्टर बनना चाहते हो, रोज मेहनत करो। शिफा चाहिए, रोज दवाई खाओ। ये 2 दवाइयां दे के जा रहा हूँ आपको। क्या करो? 2 दवाइयां रोजाना, सुबह शाम, हर घंटे में अल्लाह की बात 15 मिनट सुनो, 10 मिनट सुनो, 20 मिनट सुनो। दुनिया की हर मस्जिद में फजर के बाद बयान होता है, उस बयान में बैठो, 10 मिनट बैठ जाओ, पेट्रोल डालो, बगैर पेट्रोल की गाड़ी नहीं चलती। और सोने से पहले, असर के बाद, बेहतरीन टाइम असर के बाद है। अगर कोई काम करता है कोई बात नहीं, मगरिब के बाद, इशा के बाद, दुनिया की हर मस्जिद में इशा में तालीम होती है, थोड़ी देर तालीम बैठ जाओ। ये 2 दवाइयां चंद महीने खा लो मेरे प्यारो, देखो दिल कैसे नूरानी होता है। देखो मस्जिद से मोहब्बत हो जाएगी, अल्लाह से मोहब्बत हो जाएगी, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत हो जाएगी, दीन से मोहब्बत हो जाएगी। कुरान पढ़ने का दिल करेगा। आज व्हाट्सएप का दिल करता है ना, फिर कुरान पढ़ने का दिल करता है। क्या करो? सुबह शाम 2 दफा बस। गुजारिश है दुआएं दोगे मुझे। मैंने 2 साल ये किया, अल्लाह ने सारी बात मुझे समझा दी। लोगों ने मना किया 4 महीने लगाओ, आज तो लोग पकड़ते हैं ना। वल्लाही अल्लाह का मुझ पे फजल है, कोई बुजुर्गी नहीं मेरी, सिर्फ अल्लाह का फजल। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं भी अल्लाह के फजल से जन्नत में जाऊंगा, अपने अमाल से जन्नत में जा सकता। हम तो उनकी जुत्ती के खाक भी नहीं। अल्लाह ने अपना फजल किया। 2 साल बाद मैं खुद निकला, सब मुझे रोक रहे थे। क्या? क्यों? कि मैं रोजाना अल्लाह की बात सुन रहा था। आपसे गुजारिश है, जैसे बगैर पानी के कोई स्विमर नहीं बन सकता, बगैर क्रिकेट ग्राउंड के क्रिकेटर नहीं बन सकता, बगैर मस्जिद के कोई ईमान वाला नहीं बन सकता। कौन कौन नियत करता है? रोजाना 2 दफा सुबह शाम मस्जिद को वक्त देंगे इंशाल्लाह। इस पेट्रोल को डलवाएंगे, इस ईमान को डलवाएंगे। ये पहला काम। दूसरी चीज क्या? और ये रोजी का बड़ा जरिया है। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्र तअनफ़ुल मोमिनीन। ईमान वालो, ईमान का जिक्र करो, जिक्र तुम्हें नफा होगा। करो अल्लाह का जिक्र। मैं आपको रोजी बता रहा हूँ, सुनो। और क्या कहा? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने इंसान और जिन को पैदा नहीं किया सिर्फ अपनी इबादत के लिए। मेरा जिक्र करो, मेरी इबादत करो, मेरा तस्करा करो। और आगे क्या कहा? मा उरीदु मिन्हुम मिन रिज़्क़ वमा उरीदु अन युतमून। मैंने तुम्हें रिस्क कमाने के लिए पैदा नहीं किया, ना मैं रिस्क चाहता हूँ। इन्नल्लाहु हुव्वर-रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। अल्लाह राज़िक़ ज़ात है, अल्लाह सबको खिलाता है ना। अजान हो जाए, फिर 5 मिनट में बात खत्म करते हैं इंशाअल्लाह। तो अल्लाह कह रहे हैं कुरान में तुम्हें रिस्क कमाने की पैदा नहीं। ए नबी जी तुम रिस्क के चक्कर में ना पड़ो, तुम काम ना करो, हम तुम्हें खिलाएंगे इज्जत वाली रोजी। तुम नमाज कायम करो, औरों की नमाज कायम करो।
چیزیں رزق کی بتاؤں گا، پھر بات ختم کر دوں. آسمانی رزق. ضروری چیز بتانے، لکھ لو اس کو، یہ کرنا ہے، سب لکھ لو. ہم نیچے پھنسے ہوئے ہیں، میں بھی پھنس کے آ رہا ہوں. تو میں نے آپ سے کیا عرض کیا؟ پہلی چیز اللہ کا ذکر، اس سے رزق ملتا ہے. فرمایا قبر میں سب سے زیادہ جو چیز بچائے گی وہ اللہ کا ذکر. فرمایا عقل مند کون ہے؟ جو اٹھتے بیٹھا، بند کرو یہ کیمرہ. عقل مند کون ہے؟ جو اٹھتے بیٹھتے، قرآن کہہ رہا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. یہ عقل مند کون ہے؟ جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے جاگتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اللہ کے ذکر سے روزی ملتی ہے بھائی، یہ اپنے پاس سے نہیں مار. اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں ایمان والو تمہیں رزق کمانے کے لیے پیدا ہوا، ہم تمہیں دیں گے اور رزق کریم دیں گے. سورہ یاسین صبح پڑھ لو، رزق کے مسئلے حل. سورہ واقعہ سونے سے پہلے گھر میں پڑھو، گھر کے رزق کے مسئلے ختم مسئلے. صبح ایک تسبیح پڑھ لو، سبحان اللہ بحمدہ سبحان العظیم استغفر اللہ. فجر کی نماز سے اشراق سے سنتوں نے فرض کے زمان ایک تسبیح سبحان اللہ بحمدہ سبحان العظیم، تمام مخلوق کو اس سے روزی ملتی ہے. اور ایک ساتھ جڑ جائے استغفر اللہ، روزی مسئلہ ختم. لا الہ الا اللہ ملک الحق المبین، روزی کا مسئلہ ختم. دوپہر کو درود شریف پڑھ لو، اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین. قرض بھی اللہ اتار دیں گے. یہ اعمال بتا رہا ہوں. اگلا عمل سنو، قرآن میں اللہ نے کہا جو اپنے وطنوں کو چھوڑتے ہیں اور اللہ کے دین کے لیے ہجرت کرتے ہیں، اللہ کو دین پر، اور جو نصرت کرتے ہیں، جیسے آپ سندھ والے ماشاءاللہ جماعتوں کی نصرت کرتے ہیں، جو ہجرت اور نصرت کرتے ہیں، یہ اللہ کہہ رہے ہیں ایمان کے دعوے میں سچے ہیں. یہ قرآن سنا رہا ہوں، یہ کہہ رہے ہیں ایمان والے یہ دعوے میں سچے ہیں جو ہجرت اور نصرت کرتے ہیں. ان کے لیے کیا ہے؟ کیمرہ بند کرو بھائی. ان کے لیے کیا ہے؟ اللہ کہہ رہے ہیں مغفرت اور دنیا میں رزق کریم. رزق کریم. ہم نے تبلیغ سے پہلے ایسے یعنی اتنی عزت والی روزی کھائی نہیں ہے. چاہے دال کھلائی عزت سے، سرکے والا سالن کھایا مزیدار، ایسا سالن ہوٹل میں نہیں کھایا. اتنا یہ اللہ قرآن میں آپ کو چیزیں بتا رہا ہوں. ہجرت کرو، اللہ کے دین میں نکلو. جتنا نکلو گے اتنا ملے گا، جتنا اللہ کا کام کرو اتنا اللہ لوٹائے گا. فرمایا جو اللہ کے لیے چھوڑو گے اللہ اس سے بہتر وہاں سے عطا کرے گا، یہاں سے گمان نہیں ہوتا. اور رزق کا ہے، قرآن نے کہا ہے اے نبی تم نماز قائم کرو اور سارے اپنے علاقے جاننے والوں کو نماز قائم کرو. نماز ٹھیک کر لو، نماز پڑھو نہیں، نماز قائم کرو، نماز بناؤ. یہ مخلوق کے آگے جھکنے سے اللہ بچا لیں گے. ہم تو نماز سر سے اتارتے ہیں. اللہ سے ملاقات ہے، روزی کے سارے مسئلے نماز جنت فردوس تک پہنچا دیتی ہے. اتنی بڑی چیز ہے. نماز ٹھیک کرو، بناؤ اس کو. جاؤ مفتیوں کے پاس، جو سال بھی لگا رہا ہے نماز سے، اس کے بھی حالات خراب ہیں. ابھی یہاں کتنے ہم گئے ایک علاقے میں، نام لیا، سال والے لوگ سیلاب آئے میں، کیوں؟ نماز گڑبڑ ہے. 2 منٹ میں نماز ختم. نماز ٹھیک کرو، سجدے رکوع لمبے کرو، کم از کم 7 دفعہ تسبیح پڑھو سجدے رکوع میں. 2 سجدوں کے درمیان بیٹھو آرام سے. نماز میں جو جلد بازی کرتا ہے حضور کی امت میں سے نہیں اٹھایا جائے گا. خطرناک بات. جلدی جلدی نماز پڑھو، وہ تکے ٹھنڈے ہو رہے ہیں. جلدی جلدی نماز پڑھو، پیزا ٹھنڈا ہو رہا ہے. رزق کریم. یہ ہجرت اور نصرت کے ساتھ جماعتوں کی نصرت کرو. ابھی آسٹریلیا میں گیا، 5 بھائی ہیں، 5 سال میں اللہ نے ان کو اتنا مال دیا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتا صحیح پہ غریب آدمی تھے، جماعتوں کی نصرت کی، گھر میں جماعتوں کو ٹھہرایا. روزانہ ہمارے گھر سے کسی نہ کسی جماعت کا کھانا جاتا ہے. اللہ نے ایسا مال دیا ہم سوچ بھی نہیں سکتے. نصرت میں روزی ہے، ہم بچتے ہیں. یتیم اور بیوہ کی مدد کرو، دیکھو روزگار کہاں سے آتا ہے. فرمایا جو غصے کو، روزی آسمان سے کن کی آتی ہے؟
जो गुस्से को कंट्रोल करते हैं, गुस्से को रोक लो, देखो रोजगार कैसे आता है, वरना अल्लाह ऐसा फंसाएगा रोजी में। कल लोगों को माफ करो, वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीना अनिन नास, ये दो सिफात बताई। और तंगी में हो, फरागी में, अल्लाह के रास्ते में खर्च किया करो, चाहे एक खजूरी खर्च करो। और अगली सूरत में क्या बताया, रोजी के 3 अमाल बताए, क्या, कानू कलीलन मिनल लैली मा यहजऊन, ये बिस्तर जो रात को मुसल्ले पे ज्यादा होगा, इंशाअल्लाह अल्लाह उसको दुकान में ख्वार नहीं करेगा, उसको रोजी के लिए कभी जलील नहीं करेगा, उसकी रोजी घर के करीब कर देगा जो रात को मुसल्ले पे होगा। कुरान कह रहा है। और रोजी का है वबिल असारि हुम यस्तगफिरून, रोजी इस्तगफार में है। मेरे पास 10-15 लोग आए जो बे औलाद थे, मैंने उनको इस्तगफार बताया सहरी का कि रात को उठ के इस्तगफार किया करो। 17 साल बाद अल्लाह ने उसको 4 साल में 4 बच्चे दिए इस्तगफार की बरकत से। कुरान में अल्लाह कहते हैं तुम इस्तगफार करो, अल्लाह तुम्हें बेटे देगा, माल देगा, बारिशें देगा, नहरें देगा, बागात देगा, तुम्हारी ताकत को बढ़ाएगा। इस्तगफार फरमाया है नबी को कहा अबू जहल ने कि तू अगर नबी है तो अल्लाह से कह हम पे अजाब भेजे, पत्थर बरसाए। अल्लाह ने वही भेजा है, नबी से कह दो जब तक तुम मौजूद हो और बस्ती वाले इस्तगफार करते रहेंगे अल्लाह कभी अजाब नहीं भेजेंगे। अल्लाह को अजाब को रोकने के लिए 3 अमाल बताए अल्लाह के नबी ने। मस्जिदों को 24 घंटे आबाद रखो, आखिर रातों में उठ के बस्ती वाले तहज्जुद में इस्तगफार करो, और आपस में अल्लाह के लिए मिला करो, मोहब्बत किया करो, अल्लाह की बात किया करो मिलके। यहाँ जहाँ मिले सैमसंग, मोबाइल, गाड़ी, प्रॉपर्टी, ये वो फला, अमेरिका, इंडिया, जहाँ मिलो अल्लाह की बात करो। 3 काम कर लो, जहाँ मिलो बैठ के अल्लाह की बात करो। क्यों? जो महफिल अल्लाह के जिक्र के बगैर गुजरी क़यामत के दिन हसरत का बायस होगी। मस्जिद को आबाद करो, 24 घंटे थोड़ा टाइम दो, इस्तगफार करो, सहरी में आपस में अल्लाह के लिए मिलके मोहब्बत, अल्लाह की बात करो। ये रोजी के अमाल है मेरे प्यारो जो अल्लाह ताला ने बयान किए। इन अमाल को कर लो, सारे मसले ठीक हो जाएंगे। रिस्क आसमानों से, और फिर समय रिस्कुकुम वमा तुअदून, तुम्हारा रिस्क आसमानों में अमाल के साथ जुड़ा है। अमाल में 5 लफ्ज हैं, अलिफ ऐन मीम अलिफ लाम, अलिफ ऐन मीम अलिफ लाम। अलिफ ऐन निकाला, मीम अलिफ लाम माल। अल्लाह कह रहे माल है, अलिफ ऐन ठीक कर ले, माल ही माल दूंगा। अगर अलिफ ऐन नहीं होगा, ये माल तुझे कैंसर लाएगा, ये माल तेरे हार्ट को खराब करेगा, ये माल शुगर करेगा, ये माल ब्लड प्रेशर करेगा, ये ब्रेन हेमरेज करेगा। माल से पहले अलिफ ऐन लगा ले, 0 से पहले 1 लगा ले, 0 कीमती बन जाएगा। अलिफ क्या है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह से अपने ताल्लुक को ठीक करता, अल्लाह सारी मखलूक से ताल्लुक ठीक कर देता है। ऐन क्या है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 24 घंटे का अमल, ये सीख लो, बस माल ही माल। साहबा ने 35 साल ये किया, 70% माल उनके कदम में आ गया, अल्लाह से ताल्लुक ठीक किया, अल्लाह के आगे किसी को नहीं देखा। अब अगर सिद्दीक रज़ी अल्लाह बेटा कहता है अब्बा जान आज बदर में तलवार के नीचे है, बाप समझ के छोड़ दिया, कहा बेटा तू मेरी तलवार के नीचे तेरी गर्दन काटता था। अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह का बाप काफिर था, तीर मार रहा था, तीर बहुत तेज जबरदस्त तीर अंदाज था, तीर इधर उधर गुजर रहा। तो एक साहबी ने कहा तेरा बाप का तीर क्यों मिस हो रहा है? कहा कुफर की अलामत वाले अल्लाह और रसूल से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं, ये किसी को आसरा नहीं दे, ये अल्लाह का हुक्म नहीं। ये दुकान करते हैं, दुकान पे हुक्म नहीं तोड़ते। क्यों मेरे प्यारो? जो दुकान पे हुक्म तोड़ता है ये शिर्क करता है। अल्लाह राज़िक है, झूठ क्यों बोलता है? ये दुकान को राज़िक समझता है। अल्लाह राज़िक है, ग्राहक को राज़िक समझता है। अल्लाह राज़िक है, ये कभी दुकान में झूठ नहीं बोलेगा, कभी हराम माल नहीं कमाएगा। मेरे प्यारो आज मुसीबत है, लोग हराम माल कमाते हैं और हलाल गोश्त तलाश करते हैं। बताओ क्या होगा? जेब में हराम माल है, रिश्वत का, सूद का, किसी को रिश्वत दे के वो ली है नौकरी, और सूद के माल से, हराम के माल से हलाल गोश्त तलाश करते हैं। हम जहाज में बैठते हैं ना, तो हम बैठते हैं तो लोग कहते हैं भाई शराब नहीं, मुसलमान पे शराब हराम, वो नहीं, खिंजीर नहीं, खिंजीर का गोश्त, क्योंकि वहाँ खिंजीर बहुत खाते हैं जहाज में, और वो खिंजीर के नाश्ते मिलते हैं। कहा हम मुसलमान खिंजीर नहीं लेकिन शराब मंगाते हैं। वो कहते हैं किस तरह के मुसलमान हैं, खिंजीर नहीं खाते और शराब पीते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों को इस ईमान को दिल में डालोगे, मुसलमान अल्लाह कुरान में कह रहे मैं ईमान वालों को गालिब जरूर करूंगा, इनको इज्जत जरूर दूंगा। ईमान कैसे बनता है? सबसे पहले मस्जिद को वक्त देना पड़ेगा। 2 चीजें मैंने आपको की, सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह का जिक्र सुनो, और रोजाना दावत दिया करो। अगर चिल्ला 4 महीने नहीं लगा सकते कोई बात नहीं, रोजाना 1 घंटे दावत दिया करो। मुझे एक बुजुर्ग ने कहा सईद अनवर 1 घंटा रात को अल्लाह को दे दे, अल्लाह जब आते हैं आसमान पे, और 2 घंटे दिन में मखलूक को दे दे। 2 घंटे दिन में दावत दिया कर,
رات گھنٹے اللہ سے باتیں کیا کر, اللہ تجھے پوری دنیا میں تبلیغ میں پھرائے گا. کون کون نیت کرتا ہے روزانہ دعوت دیں گے انشاءاللہ لوگوں کو اللہ کی طرف. 2 دعوتیں آج وعدہ کر لو دو گے, جس سے ملو گے دو گے. کیا 2 دعوتیں؟ لیکن پیار محبت سے, گرمی نہیں کھانی, طریقے سے اس کو کھانا کھلاؤ, اس کو جوس پلاؤ, اس کو کھجور کھلاؤ. اس سے پہلے محبت, اس کا پہلے دل لو پھر اس کا دل لو, پہلے دل لو پھر دل لو. کیا کرو؟ 2 کام کرو. ہر مسلمان کا تعلق مسجد سے جوڑ دو, بس ہر مسلمان کا تعلق مسجد سے جڑوا دو. اور دوسرا, ہر مسلمان کو 5 وقت کا نمازی بنا دو. اس 2 دعوتوں کو دو, دیکھو مسلمان کہاں جاتا ہے. سارا دنیا کا غیر کہتا ہے جس دن مسلمانوں کے فجر کے اور جمعے کے عید کے نمازی برابر ہو گئے, مسلمان دنیا میں غالب ہو جائیں گے. میرے پیارو, اللہ کے دین کی مدد کرو. اللہ کہہ رہے ہیں ان تنصروا ینصرکم یثبت اقدامکم, تم اللہ کے دین کی مدد کرو, اللہ تمہاری مدد کرے گا. کون کون نیت کرتا ہے آج سے فجر اور عشاء میں مسجد میں ہوگا انشاءاللہ تعالی. صبح بیان سنے گا, شام کو تعلیم سنے گا, اور سب کو انعامات میں لے کے آئے گا. اگر کوئی فجر میں نہیں آتا, عشاء میں لے آؤ, چلو بھائی تھوڑی تعلیم. مجھے ایک لڑکا ملا, میں نے کہا کیسے ٹھیک ہوئے؟ کہتا سعید بھائی تعلیم میں بیٹھا تھا, تھوڑی دیر 5 منٹ بیٹھا, ایک حدیث سنی, اللہ نے ایک حدیث سے میری زندگی پلٹ دی. یہ تعلیم کا یہ جو عمل ہے, یہ اعمال نبوت میں سے, یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی کے اعمال سے ہے. مسجد میں ہمارا روزی ہے, ان اعمال میں چاشت کی نماز کا ملتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کثرت سے حج عمرہ کرے گا اس کو اللہ امیر کر دیں گے. اشراق کی نماز میں قبول حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے. فرمایا صدقے سے مال بڑھتا ہے, میں قسم کھاتا ہوں صدقے سے مال بڑھتا ہے. میرا ایک جاننے والا ہے NIT یونیورسٹی میں آیا, کہتا ہے سعید بھائی میرے باپ کو کینسر ہو گیا, 1.5 کروڑ روپے کا علاج تھا امریکہ میں, میرے پاس پیسے نہیں تھے. میں نے آپ کا بیان سنا, آپ نے بیان میں کیا کہا کہ اللہ مدد لوگوں کی کمزوروں کی وجہ سے کرتا ہے. جتنی تم کمزوروں کی مدد کرو گے اتنا اللہ تمہاری مدد کرے گا. تم زمین والوں پہ رحم کرو, آسمان والا تم پہ رحم کرے. تمہاری روزی تمہارے کمزوروں کی وجہ سے ملتی ہے. جتنے اپنے خادموں کی روزی, جتنے اپنے خادموں کی آپ مدد کریں گے اتنی اللہ آسمان سے مدد کرے گا. اس نے کہا سعید بھائی میں نے کیا کیا, آپ کا بیان سنا, آپ نے کہا جو تمہارے نیچے ہیں نا, نیچے والے غریب غربا, تمہارے رشتہ دار دوست, ان کے غریبوں کے علاج کراؤ, اس کا خرچ کرو, تمہارے اللہ تعالیٰ بیماریاں ویسی دور کر دے گا. کہا میرے باپ کو کینسر تھا, 1.5 کروڑ کا خرچہ تھا, میری تنخواہ 60-70 ہزار, میں روزانہ 1-2 مریض تلاش کرتا, 5,000 10,000 دیتا, ان کے علاج کراتا, اور ابا جان کو سورہ فاتحہ, کلونجی اور زیتون اور ہلدی یہ سب دیتا گیا. کہا سعید بھائی 3.5 مہینے بعد چیک اپ کرایا, اللہ نے میرے باپ کو بغیر دوائی کے شفا دے دی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کرو, لیکن صدقہ جب ایمان بنے گا تو صدقہ کام آئے گا, ورنہ صدقہ تو دوسرے لوگ بھی دیتے ہیں, اس کا فائدہ نہیں ہوگا. یہ وعدے ایمان والوں کے ساتھ. ایمان والا کون ہے؟ جو کثرت سے مسجد میں نظر آئے. آپ سب جانتے ہو کھلاڑی کہاں ہوتا ہے زیادہ, بھائی بتاؤ, گراؤنڈ میں. ڈاکٹر کہاں ہوتا ہے؟ ہسپتال میں. تاجر کہاں ہوتا ہے؟ فیکٹری میں. دکاندار دکان میں. پان والا پان کی دکان میں, اور موبائل والا موبائل کی دکان میں. ایمان والا مسجد میں نظر نہیں آتا. آج سے کون نیت کرتا ہے روزانہ مسجد کو آباد کرنے کے وقت دیں گے انشاءاللہ, 2-2.5 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے, اور پوری بستی کو نمازی بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. اور جتنے ہمارے غیر مسلم ہیں ان کے لیے دعا کرو, اللہ ان کو بھی ہدایت دے دے. میں روز کرتا ہوں, میں یہ ہندوستان کا جو ہے نا وزیر مودی, اس کے لیے بھی ہر دن تقریباً دعا کرتا ہوں. حج پہ کیا میں نے کہا اللہ مودی صاحب کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے, اسلام کا نور ان کے اندر داخل کر دے. میں سچن ٹنڈولکر کے لیے دعا کرتا ہوں, میں برائن لارا کے جتنے میرے جاننے والے غیر مسلم ہیں میرے پیاروں, کیوں؟ جو زمین والوں پر رحم کرے گا آسمان والا ان پر رحم کرے گا. یہ بیچارے کیوں اسلام قبول نہیں کرتے؟ 90% امریکہ اسلام قبول کرنے کو تیار ہے, ان کی بریک مسلمان ہیں. مسلمان. میں ایک ہندو سے ملا عمر کوٹ میں, بزرگ, پگڑی پہنی, داڑھی چھڑی, تو میرے پاس ملنے آئے. میں نے کہا کون؟ کہتے میں کہا عالم حافظ. کہتے میں تو ہندو ہوں لیکن میں مندر نہیں جاتا, میں شرک نہیں کرتا, میں اکیل اللہ کو مانتا ہوں, میں قرآن کو مانتا ہوں, حضور کو مانتا ہوں, نبیوں کو, مسلمان ہی ہوں. میں کہا کیوں؟ کہتے پہلے مسلمان کو مسلمان کرو پھر میں مسلمان ہوں. کیا کروں, اس کو کیا جواب دوں؟ غیر مسلم کو مسلمان کرنا آسان, مسلمان کو فجر پڑھانا مشکل. مسجد نہیں آتا, کرکٹ گراؤنڈ میں بھیج دو, ابھی SHO صاحب بلا لے, 3 بجے دوڑ کے جائے گا. SHO صاحب ناراض تو نہیں ہے, خیریت ہے, 3 بجے بلا لیا, لیکن اللہ کے گھر نہیں آتا. کائنات کا مالک ساری کائنات کو چلا رہا ہے, اس کی مٹھی میں 7 زمین آسمان ہے, ایک درخت سے پتا اس کی مرضی کے بغیر نہیں گرتا. ساری دنیا کا اکیلا بادشاہ فرعون, اس کو بچوں کو مار رہا تھا کہ میں موسیٰ کو پیدا نہیں ہونے دوں گا. اللہ نے موسیٰ صاحب کو پیدا کر کے اس کے گھر پال کے دکھایا.
यहाँ दुनिया में वो होता है जो अल्लाह चाहते हैं, जो मखलूक चाहती है वो नहीं होता। सारी दुनिया के लोगों से कहो इस वक्त रात है, क़यामत एक रात का तो उसको दिन कर सकता है?